बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल वासिम है इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, कल हमारे वज़ीर हुकूमत आज़ाद जम्मू और कश्मीर से चौधरी अनवारुल हक साहब ने बाग का दौरा किया। दौरा तो अक्सर वो करते रहते हैं, पिछले कई दिनों से, कम से कम एक माह से वो कश्मीर के दौरे पे हैं। और इस दौरे का मकसद सिर्फ ये है कि वो जो अपनी खोई हुई साख है उसको बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं, और अपनी जो दरवेशाना तकरीर है, जो दरवेशाना स्टाइल है उनका, उस स्टाइल में वो बात करते हैं। तो कल की जो राड़ा के मुकाम पे उन्होंने तकरीर की, वो मुझे कुछ इस तरह से दिल को भाई कि रात को भी मैंने उस पर व्लॉग किया था, उस पर अपना तबसरा और तज़किया दिया था, और कुछ बातें ऐसी थी जो अभी भी रह गई थी, जो मुझे अंदर से खटक रही थी। मैं सोच रहा था कि मैं उसे दूसरे हिस्से में कवर करूं और आपसे वो शेयर करूं। हमारे मोहतरम वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू और कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब ने ये कहा, अक्सर ये कहते हैं, एक दफ़ा तो नहीं कहा, कि मैंने अकरबा परवरी, रिश्वत, कानून, ये जो दो नंबरी है, फ्रॉड है, ये ख़त्म कर दिया, स्टेटस को ख़त्म कर दिया। कल उन्होंने कहा जी कि मेरे होते हुए मेरी हुकूमत ने पूरे कश्मीर के अंदर गरीब और अमीर के लिए एक कानून कर दिया, सबके लिए बराबर है। तो उस पर मैंने बात की थी, लेकिन कुछ चीज़ें, कुछ पॉइंट ऐसे रह गए थे कि मैंने कहा चले मैं चौधरी साहब के गोश गुजार कर दूं, अगर वो बुरा ना बनाए। नाम नहीं लूँगा, मेरा एक जानने वाले थे, ये एक नहीं बल्कि इसको आप समझ सकते हैं कि आज़ाद कश्मीर के या पाकिस्तान में भी आप कह सकते हैं कि किसी भी सरकारी मुलाज़म को वहाँ रख कर आप इस बात को सोच सकते हैं या समझ सकते हैं। उस दोस्त ने कहा कि वो एक सरकारी महकमे में मुलाज़म था, वो रिटायर हुआ। मुख्तसर बात यह है कि वो रिटायर हुआ, जब रिटायर होने के बाद उसकी फ़ाइल आगे मूव हुई, जो उसका क्लियरेंस होना था, जो फाइनल से बनता है, पेंशन वेंशन का जो लेन देन होता है वो बनता है। तो कहता है कि जब मैंने फ़ाइल मूव की तो मुझे पता चला जी कि मेरे पीछे मुझसे पहले कई सैकड़ों ऐसी फ़ाइलें हैं जो दराज के अंदर पड़ी हुई हैं, जो क्लर्क साहब हैं वो इसलिए उनको आगे नहीं फॉरवर्ड कर रहे, क्योंकि जब तक के पैसे नहीं मिलते, जब तक के उन्हें उसका हिस्सा नहीं मिलता, उस वक्त तक वो उसे मूव नहीं करेंगे। वो जो शख्स था उसका बैकग्राउंड थोड़ा सा मजबूत था, उसका ताल्लुक एक सियासी शख्सियत के करीब तरीन रिश्तेदारों में आता था। तो उसने कहा जी कि मैंने इस तरह से एक गया और उस अपनी करीब तरीन शख्सियत के पास, जो सियासी एक बड़े ओहदे पे थी, तो मैंने उन्हें बताया जी इस तरह से मेरी फ़ाइल जो है वो फ़लाँ जगह पे है और उसे अभी तक वो मूव नहीं हुई। तो उन्होंने फ़ोन किया सेक्रेटरी साहब को, ये जो भी हैं जो इस सिस्टम को मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर बैठे हुए हैं, फ़ाइल मूव करते हैं, चाहे वो टीचर हो, महकमा जंगलात हो, या सरकारी जो दूसरे महकमे हैं उनके मुलाज़मीन हों। तो उन्होंने फ़ोन करके उस फ़ाइल को जब साइन करने का कहा, तो वहाँ जो बाकी सीनियर बैठा हुआ था जिसके अंडर वो सारी फ़ाइलें थी, उसने कहा यार ये तो बड़ा मसला है कि अगर आपकी फ़ाइल को साइन करके मूव करते हैं तो पीछे जो सैकड़ों की तादाद में फ़ाइलें हैं वो भी मूव करनी पड़ेंगी, उनको भी साइन करना पड़ेगा। लेकिन चलें देखते हैं कि क्या होता है। बकौल उस शख्स के क्योंकि प्रेशर ज़्यादा था, ताल्लुक़ मेरा बहुत मज़बूत था, तो उन्होंने उस जब सिफ़ारिश की तो उसके पीछे मेरी फ़ाइल साइन हो गई, वो फाइनल क्लियरेंस के लिए ओके हो गई। और जो मुझसे पहले जो जितनी फ़ाइलें थी वो भी उसी तरतीब के साथ सारी की सारी फ़ाइलें साइन हो गई। वहाँ कहते कि एक शख्स था, उसने मुझे कॉल की और उसने कहा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। मैंने उसे कहा जी कि जो कुछ कहना है आप मुझे कॉल पे कह दो। उसने कहा नहीं, मैंने ज़बानी आपसे मिलना है। कहते मैं उससे मिलने गया तो उसने कहा कि आपका बहुत शुक्रिया, आपकी मेहरबानी कि अगर आपकी फ़ाइल ना साइन होती, अगर आपकी फ़ाइल रुक जाती तो फिर हमारी फ़ाइलें भी इसी तरह से मज़ीद महीनों रुकी रहती और आपकी वजह से हमारी फ़ाइल भी निकल गई। चौधरी साहब, ये एक छोटी सी एग्जांपल है, मैं आपको ऐसी हज़ारों ऐसे केस बता सकता हूँ जो टीचर आपके नाक के नीचे अगर रिटायर्ड हुए हैं, पता करिएगा उनकी क्लियरेंस कितना अरसा हुआ नहीं हुई और उनकी फ़ाइलें क्यों रुकी हुई हैं, सिर्फ़ और सिर्फ पैसे देने की वजह से, या कमीशन कह लें, रिश्वत कह लें, भत्ता कह लें, मज़दूरी कह लें, खुशी कह लें, मिठाई कह लें, जो मर्ज़ी आप नाम दे दें,
وہ نہ ملنے کی وجہ سے وہ فائلیں ابھی تک وہیں رکی ہوئی ہیں، اور آپ یہ کہتے ہیں کہ میں نے رشوت اور یہ جو قانون ہے امیر غریب کے لیے برابر کر دیا۔ غریب کی فائل آج بھی کسی بڑے کلرک یا بڑے آفیسر کے دراز کے اندر وہاں پہ خراب ہو رہی ہے، اور امیر کی فائل جیسے ملک ریاض ہے اسے ایسے ٹائر لگتے ہیں کہ وہ بھاگتی ہوئی خود اپنی سپیڈ آپ جاتی ہے۔ اس سے بھی بڑا المیہ میں آپ کو بتاؤں کہ چودھری صاحب ایک اور بڑا المیہ ہے، اگر آپ یہ مسئلہ بھی حل کر دیں تو شاید کہ بہت سے آزاد کشمیر کے لاکھوں سٹوڈنٹ ایسے جو آپ کو دعائیں دیں گے۔ یہ جو لڑکے ہمارے آزاد کشمیر کے اندر بی اے، بی ایس سی، بی بی ایس، ایم اے، ایم ایس سی، ایم سی ایس، اس طرح سے مختلف جو ڈگریاں لے کر فارغ ہوتے ہیں، اور یا ان کلاسز کا جو امتحان دے کر وہ مختلف پرائیویٹ کمپنی میں یا سرکاری کمپنی میں جاب کے لیے وہ جاتے ہیں یا کسی باہر کے ملک میں، تو انہیں وہاں پہ اپنی ریکوائرمنٹ وہ جو تعلیم ہوتی ہے بی اے، بی ایس سی، بی بی ایس، ایم بی اے یا ایم اے، ایم ایس سی، ایم سی ایس، ایم کام، اس طرح کی، تو وہ ڈگری انہیں اٹیسٹ کروانی پڑتی ہے۔ چودھری صاحب اگر آپ کو یقین نہ آئے تو آپ مجھے جسٹ کہیے گا، میں آپ کو ایسے سینکڑوں سٹوڈنٹ بتاتا ہوں کہ جنہوں نے اپنے ہی 16 سال پڑھنے کے بعد امتحان دے کر ڈگری پاس کرنے کے بعد، ڈگری لینے کے بعد، یہ وہ جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے وہ لینے کے بعد اپنی ہی یونیورسٹی سے 2,000، 2,500، 3,500، 3,000 روپیہ دے کر صرف یونیورسٹی سے یا کالج سے ایک سائن کروایا ہے اور اسٹیپ لگوائی ہے تاکہ ادارہ یہ سمجھ سکے کہ یہ ڈگری جعلی نہیں ہے، یہ اصلی ہے۔ تو اس سے بڑا اور کیا ظلم ہوگا کہ ایک سٹوڈنٹ وہ 16 سال تک پڑھتا ہے، اس کے بعد وہ ڈگری حاصل کرتا ہے، اور ڈگری حاصل کرنے کے بعد جب اسے نوکری کہیں نہ کہیں مشکل سے، قسمت سے، دعاؤں سے، منتیں ماننے کے بعد ملتی ہے، اور جب وہ نوکری ملتی ہے، اس کے بعد جب وہ اسے اٹیسٹ کرواتا ہے ڈگری، تو اسے اٹیسٹ کرنے کے لیے بھی اسے پیسے دینے پڑتے ہیں۔ چودھری صاحب کیسے نہ بات کریں، پھر کس طرح سے ہم یہ کہیں کہ آپ کے اس نظام کے اندر سب صحیح ہو رہا ہے۔ کل کی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک چھوٹا سا بچہ جو بیمار تھا، جس کے پیٹ میں نارمل درد تھا، وہ باغ کے ایک گورنمنٹ جو ضلع کا ہاسپٹل ہے وہاں گیا۔ جب ڈاکٹروں کا نام لیں تو بعد میں وہ مصیبت بن جاتی ہے، وہ ہمارے لیے بھی، پھر ہمارے بچوں کو دیکھنا چھوڑ دیتے ہیں، پھر ہمارا علاج کرنا چھوڑ دیتے ہیں، پھر پرائیویٹ جن کلینکس میں وہ بیٹھتے ہیں وہاں پہ بھی وہ دشمنی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ نام نہیں لوں گا، انہوں نے اس کا جو ایکس رے تھا وہ کیا پیٹ میں درد میں، یہ جاننے کے لیے کہ کہیں کوئی پرابلم نہ ہو یا کسی قسم کا کوئی ایسا اپینڈس ٹائپ نہ ہو۔ تو 3 ایکس رے ہوئے، 3 مختلف ہاسپٹل کے ہوئے، تینوں کے رزلٹ الگ تھے۔ ایک نے کہا پتھری ہے، ایک نے کہا کچھ بھی نہیں ہے، اور ایک نے کہا جی کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے۔ پھر جو گورنمنٹ ہاسپٹل کے ڈاکٹروں کے اور جو اسسٹنٹ بیٹھے ہوئے ان کے جو رویے تھے وہ اس طرح تھے چودھری صاحب کے، کاش کہ آپ جائیں گے تو وہ تو سارے سلوٹ ماریں گے، کھڑے ہو جائیں گے، لیکن کسی دن آپ اگر کوئی مظفر آباد میں سے ہی چھوڑے باغ آنے کی، کہ کسی غریب کو خود سے کر کے بھیج کر دیکھ لیں کہ ڈاکٹروں کا کیا رویہ ہے اور کس طرح سے یہ سرکاری ہاسپٹل میں کرتے ہیں، ضلع میں بھیج کے دیکھ لیں، ڈی سی کے پاس بھیج کے دیکھ لیں، جھوٹی کوئی ایسی بات تھانے میں کسی بچے کو بھیج کر دیکھ لیں کہ وہ اس کی کتنی مدد کرتے ہیں۔ تو چودھری صاحب کون سی آپ بات کرتے ہیں، آپ اپنے لیول پہ آ کے چلیں، یہ تو نہ کہیں نا، کم از کم اتنا تو ایڈمٹ کریں کہ بھئی میرے لیول پہ، وزیر مشیر کے لیول پہ نہ کوئی رشوت لے سکتا ہے، اور نہ کوئی اس طرح سے اکبر پروری کر سکتا ہے، اور نہ کوئی ایسی وہ بات کر سکتا ہے۔ یہ وہ باتیں ہیں چودھری صاحب جو دل کو چیر کے جاتی ہیں، کیونکہ باقی جو ہوتے تھے نا، اس آپ سے پہلے کے جو وزیر تھے وہ چلیں جھوٹ بولتے تھے، لیکن وہ دوسری طرح کا جھوٹ بولتے تھے، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا، ہم نے برادریزم، تعصب اور پتہ نہیں کیا کیا، اور یہ فنڈ اپنے آپ کے وزیر کو دے دیے۔ آپ تو جو بات کرنے والی ہے وہ کرتے نہیں ہیں، اور جو عام آدمی ہے اس کو آپ نے بھی جوتی کی نوک پہ رکھا ہوا ہوتا ہے، جو آپ کے خلاف بولے وہ انڈیا کا بھی ایجنٹ ہو جاتا ہے، وہ کسی کے ایجنڈے پہ ہو جاتا ہے، اسے کہیں سے لفافہ مل جاتا ہے، اسے بہت سے آپ اسے الزام دے دیتے ہیں، اور جو آپ کے حق میں بات کرے وہی اصل بات ہوتی ہے۔ لیکن چلیں، یہ کچھ باتیں تھیں، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں مزید جو ایسے آپ کے ارشادات ہیں اس پہ روشنی ڈالیں گے۔ ایک بار جن جو کہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔